बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। न्यूज़ आई के साथ मैं हूं उमर सत्ती। शामिल करेंगे अब तक की हेडलाइंस को। कल वक्त तुम्हारा था, आज वक्त हमारा है। तालिबान ने सुपर पावर को तारीख याद दिला दी। अफगान हुकूमत का 11 सितंबर को हल्फ उठाने का ऐलान। झूठ का मुसलसल प्रचार भारत की दुनिया भर में जग हंसाई। मुसलसल झूठी खबरों पर भारतीय मीडिया दुनिया में मजाक बन गया। G5 इंटरनेट ऑब्जर्वेटरी के अदाद-ओ-शुमार जारी। अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक भारत ने 67% कवरेज तालिबान के मुखालिफ की। जो बाइडन और चीनी सदर के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। चीन और अमरीकी सदर के दरमियान स्ट्रेटेजिक मामलात पर गुफ्तगू हुई। पहली बार अमरीका और चीन के माबैन अफगानिस्तान के मामलात फौजी सतह पर ज़ेर बहस आए। अमरीका में कंपनी मुलाजमीन के लिए जो बाइडन की नई हदायत। मुलाजमीन वैक्सीन लगवाएं वरना हर हफ्ते एक बार मनफी टेस्ट की रिपोर्ट दिखाएं। शुमाली कोरिया के सरबराह किम जोंग उन का नया अंदाज तवज्जो का मरकज। उनका हेयर स्टाइल अपने दादा और शुमाली कोरिया के बानी कमाल सुंग जैसा था। अमेरिका समेत दीगर ममालिक हमें तस्लीम करें, इस पर काम कर रहे हैं। काबीना अरकान दफातर में बैठ रहे हैं, लोगों के काम हो रहे हैं। वज़ारत ख़ारजा फ़ाल हो गई है, हम दुनिया से ताल्लुकात रखेंगे। ज़बीउल्लाह मुजाहिद का बयान। CIA चीफ की नई दिल्ली में अजीत डोवल से मुलाकात की तफसीलात जारी नहीं की गई। मुलाकात में अफगानिस्तान के मामले और सिक्योरिटी इशूज़ पर बात हुई। अफगान और दीगर 200 गैर मुल्कियों की काबुल से कतर रवानगी। काबुल एयरपोर्ट से गैर मुल्कियों के इनखला की ये पहली परवाज़ है। तुर्क सदर तैयब उर्दवान से पहले बच्चे ने रिबन काट दिया। बच्चे ने रिबन काट कर हाईवे सुरंग का इफ्तिताह कर दिया। तुर्क सदर ने बच्चे की हौसला अफजाई की और दीगर बच्चों के साथ घुल मिल गए। अफगानिस्तान में खवातीन के क्रिकेट समेत दीगर खेलों में हिस्सा लेने पर पाबंदी होगी। इस्लाम ऐसे लिबास की इजाज़त नहीं देता जिससे बेपर्दगी हो। ICC ने अफगानिस्तान में विमेन क्रिकेट की इजाज़त ना देने पर तशवीश का इजहार किया है। क्या चीन बगराम एयरबेस का कंट्रोल हासिल करना चाहता है? चीनी फौज बगराम पर फौज तैनात करने की फिजिबिलिटी का जायजा ले रही है। मैं आपको बता सकता हूं कि यह जाली खबर है। चीनी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान का बयान। तालिबान के साथ गुफ्तगू जारी रखना सबके मुफाद में है। नई अफगान हुकूमत के साथ ताल्लुकात के मामले पर गौर कर रहे हैं। तालिबान के वादों पर अमल होता देखना चाहते हैं। तर्जुमान अमरीकी महकमा ख़ारजा। चाहते हैं अफगानिस्तान दहशतगर्दी का गढ़ ना बने। तालिबान को मंशियात के खिलाफ जंग में ताउन करना होगा। तालिबान हुकाम के ऐसे मजीद इक़दाम पर आलमी बरादरी खुश होगी। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा का बयान। हेडलाइंस आपने मुलाहिज़ा की, तफसीलात शामिल करेंगे एक छोटी सी ब्रेक के बाद। नई अफगान हुकूमत ने 11 सितंबर को हल्फ उठाने का ऐलान किया है। ट्विटर पर पोस्ट में तालिबान की जानिब से कहा गया कि नई हुकूमत की हल्फबर्दारी तकरीब 11 सितंबर को होगी।
9/11 حملوں کو رواں سال 11 ستمبر کو 20 سال مکمل ہو جائیں گے۔ 2001 میں امریکی حکومت نے اتحادی ممالک کے ہمراہ افغانستان پر حملہ کیا تھا، جس کے بعد طالبان کی حکومت ختم ہو گئی تھی۔ تاہم طالبان نے ٹھیک اسی دن حلف برداری کی تقریب کا اعلان کیا ہے۔ واضح رہے کہ 2 روز قبل طالبان نے افغانستان میں عبوری حکومت تشکیل دیتے ہوئے کابینہ کے ناموں کا اعلان کیا تھا۔ اسلامی حکومت کے قائم مقام وزیر اعظم محمد حسن اخوند، جبکہ ملا عبد الغنی اور ملا عبدالاسلام نائب وزرائے اعظم ہوں گے۔ مسلسل جھوٹی خبروں پر بھارتی میڈیا جگ ہنسائی کا سبب بن گیا۔ 20 روز کے دوران بھارتی میڈیا پر کیا کچھ زہر اگلا گیا۔ G5 انٹرنیٹ آبزرویٹری نے اعداد و شمار جاری کر دیے۔ G5 انٹرنیٹ آبزرویٹری کے اعداد و شمار کے مطابق 67% کوریج طالبان کی مخالفت اور مزاحمتی فرنٹ کے حق میں رہی۔ رپورٹ کے مطابق پاکستان کے ماہرین کا رویہ انتہائی مثبت رہا، جبکہ بھارتی نیوز چینل ریپبلک اور ٹائمز ناؤ کی کوریج کو جانبدار قرار دیا گیا۔ وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن اور چینی صدر کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ وائٹ ہاؤس کی جانب سے جاری کیے گئے بیان کے مطابق چین اور امریکی صدور کے درمیان اسٹریٹجک معاملات پر گفتگو ہوئی۔ واضح رہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن کی صدارت سنبھالنے کے بعد گزشتہ ماہ پہلی مرتبہ امریکہ اور چین کے مابین افغانستان کے معاملات فوجی سطح پر زیر بحث آئے۔ امریکی صدر جو بائیڈن کا کہنا ہے کہ ملازمین ویکسین لگوائیں ورنہ ہر ہفتے ایک بعد منفی ٹیسٹ کی رپورٹ دکھائیں۔ امریکہ میں 100 یا اس سے زیادہ ملازمین رکھنے والی تمام کمپنیوں کے لیے صدر جو بائیڈن کی جانب سے نئی حکمت عملی تیار کی گئی۔ جو بائیڈن کی تیار کردہ نئی حکمت عملی کے تحت جاری کردہ حکم کے مطابق امریکہ میں ملازمین کی 2/3 تعداد کو اب ویکسین لگوانا ہی پڑے گی۔ امریکی صدر کا کہنا ہے کہ ملازمین کو ویکسین لگوانے کے لیے کمپنیوں کو ورکنگ ٹائم دینا ہوگا۔ دوسری جانب لاس اینجلس میں 12 برس سے زائد عمر کے طلبہ کو جنوری تک ویکسین لگوانے کا حکم دیا گیا ہے۔ شمالی کوریا کے سربراہ کم جونگ ان آج شمالی کوریا کے سرکاری ٹی وی پر ایک ملٹری پریڈ کا معائنہ کرتے ہوئے نظر آئے، جس میں وہ ماضی کے برخلاف کافی کم وزن تھے اور ان کی رنگت میں بھی فرق تھا۔ اس موقع پر ان کا ہیئر سٹائل بھی تبدیل شدہ اور اپنے دادا اور شمالی کوریا کے بانی کم il سنگ جیسا تھا۔ فوجی پریڈ میں شمالی کوریا کی جانب سے کوئی اہم اور نیا اسلحہ نمائش کے لیے پیش نہیں کیا گیا۔ افغان وزیر اطلاعات ذبیح اللہ مجاہد کا کہنا ہے کہ امریکہ سمیت دیگر ممالک ہمیں تسلیم کریں، اس پر کام کر رہے ہیں۔ کسی ملک کو ہم سے تشویش ہے تو اسے سیاسی طور پر حل کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ کابینہ اراکین دفاتر میں بیٹھ رہے ہیں اور لوگوں کے کام ہو رہے ہیں۔ گزشتہ حکومت کے ساتھ کام کرنے والے اہلکار ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ ذبیح اللہ مجاہد نے کہا کہ وزارت خارجہ فعال ہو گئی ہے، ہم دنیا سے تعلقات رکھیں گے۔ عالمی برادری سے اپیل کرتے ہیں کہ ہماری مدد کرے۔ افغانستان مشکل صورتحال سے دوچار ہے، دنیا ہماری حکومت تسلیم کرے۔ امریکی انٹیلیجنس ادارے CIA کے سربراہ ولیم برنس نے منگل کو نئی دہلی میں بھارتی مشیر قومی سلامتی اجیت ڈوول سے ملاقات کی۔ ملاقات کی تفصیلات جاری نہیں کی گئی، تاہم بھارتی میڈیا کا کہنا ہے کہ ملاقات میں افغانستان کے معاملے اور سیکیورٹی ایشوز پر بات چیت ہوئی۔ کابل ایئرپورٹ سے امریکی شہریوں سمیت 200 افراد کو لے کر پرواز قطر روانہ ہو گئی ہے۔ امریکی فوج کے انخلاء کے بعد کابل ایئرپورٹ سے غیر ملکیوں کے انخلاء کی یہ پہلی پرواز ہے۔ خبر ایجنسی کے مطابق قطر ایئر ویز کی پرواز آج 200 مسافروں کو لے کر کابل ایئرپورٹ سے روانہ ہوئی۔ امریکی اور افغان دوہری شہریت کے حامل ایک شخص کا کہنا تھا کہ امریکی محکمہ خارجہ نے آج صبح اسے کال کر کے ایئرپورٹ جانے کو کہا۔ ترکی میں صدر طیب اردوان سے پہلے بچے نے ربن کاٹ کر ہائی وے سرنگ کا افتتاح کر دیا۔ ترک صدر نے بچے کی حوصلہ افزائی کی اور دیگر بچوں کے ساتھ گل مل گئے۔ بچے کی فیتہ کاٹنے کی ویڈیو 4 ستمبر کی ہے، جو کہ سوشل میڈیا پر وائرل ہو چکی ہے۔ طالبان حکومت کا کہنا ہے کہ خواتین میں کرکٹ سمیت دیگر کھیلوں میں حصہ لینے کے لیے پابندی ہوگی۔ افغان ثقافتی کمیشن کے نائب سربراہ احمد اللہ واسی کا کہنا تھا کہ خواتین کے کرکٹ اور دوسرے کھیلوں میں حصہ لینے پر پابندی ہوگی، کیونکہ ضروری نہیں کہ خواتین کرکٹ کھیلیں۔ کرکٹ میں ایسی صورتحال کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے جہاں جسم اور چہرہ نہ چھپایا جا سکتا ہو۔ اسلام ایسے لباس کی اجازت نہیں دیتا جس سے بے پردگی ہو۔ دوسری جانب ICC نے افغانستان میں ویمن کرکٹ کی اجازت نہ دینے پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ افغانستان کی بدلتی صورتحال پر گہری نظر ہے، تاہم افغانستان میں ویمن کرکٹ کی اجازت ہونی چاہیے۔
तालिबान की जानिब से स्ट्रेटेजिक अहमियत के हामिल बगराम एयर बेस को चीन के हवाले करने से मुताल्लिक सवाल इन दोनों अमरीकी मीडिया और सियासी हलकों में उठाया जा रहा है। अमरीकी ज़राए ने इंकशाफ किया है कि चीनी फौज सदर बाइडन की इंतजामिया की अफगानिस्तान में सबसे बड़ी अमरीकी फौज तनसीब से दस्तबरदारी के चंद हफ्तों बाद बगराम हवाई अड्डे पर मुंतकिल होने की कोशिश कर रही है। वाशिंगटन फ्री बेकन और मुतअद्दिद ज़राए अबलाग ने ज़राए के हवाले से बताया कि चीनी फ़ौज अमरीका की तरफ से खाली करदा फ़ौजी अड्डे बगराम पर फ़ौजी तैनात करने की फिजिबिलिटी का जायज़ा ले रही है। बगराम एयरबेस बाइडन इंतज़ामिया ने जुलाई में अफगानिस्तान से मुकम्मल इनखला से कब्ल बंद कर दिया था। ताहम चीनी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा कि मैं आपको बता सकता हूँ कि ये जाली खबर है। अमरीकी महकमा ख़ारजा का कहना है कि तालिबान के साथ गुफ्तगू जारी रखना सबके मुफाद में है। तर्जमान ने अफगान सूरत हाल पर पाकिस्तान के किरदार को भी सराहा। अमरीकी महकमा ख़ारजा के तर्जमान नेड प्राइस ने कहा कि नई अफगान हुकूमत के साथ ताल्लुकात के मामले पर गौर कर रहे हैं, तालिबान के वादों पर अमल होता देखना चाहते हैं। काबुल से बैन अक़वामी परवाज़ों की बहाली का खैर मक़दम करते हुए कहा कि तालिबान हुकाम के ऐसे मज़ीद इक़दाम पर आलमी बरादरी खुश होगी। पुरअमन इनख़ला के मामले पर तालिबान ने अपनी ज़िम्मेदारी पूरी की। इससे कबल अमरीकी वज़ीर दफ़ा लॉयड ऑस्टिन का कहना था कि अफगानिस्तान से अमरीकी इनख़ला के बाद अस्करियत पसंद तंजीम अल-कायदा दोबारा सर उठाने की कोशिश कर सकती है। अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी एंटोनियो गुतेरेस ने कहा कि अफगानिस्तान में मुआशी बदहाली से लाखों लोग मुतासिर हो सकते हैं, चाहते हैं कि अफगानिस्तान दहशतगर्दी का गढ़ ना बने। सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने एक इंटरव्यू के दौरान कहा कि तालिबान से मुज़ाकरात जारी रखना होंगे। इन मुज़ाकरात से आलमी बरादरी अफगानों के साथ यकजहती का इजहार कर सकते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि वह इंसानी हकूक़ और ख़वातीन के हकूक़ का एहतराम चाहते हैं, कहीं ख़वातीन वो हकूक़ ना खो दें जो उन्होंने पहले हासिल किए। तालिबान को मंशियात के ख़िलाफ़ जंग में ताउन करना होगा। दूसरी जानिब अमरीकी महकमा ख़ारजा के तर्जमान नेड प्राइस ने कहा कि नई अफगान हुकूमत के साथ ताल्लुकात के मामले पर गौर कर रहे हैं, तालिबान के वादों पर अमल होता देखना चाहते हैं। न्यूज़ आई से अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और तफसीलात के लिए देखते रहिए न्यूज़ आई।